बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 13 सितंबर 2023 बरोज़ बुध 28 सफ़र बमताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली-ए-अहद की सल्तनत ओमान के फरमानरवा से मुलाकात। सल्तनत ओमान के फरमानरवा हैसन बिन तारिक ने मंगल के मस्कत कसर अल बरका में खसूसी दौरे पर आने वाले सऊदी वली-ए-अहद का खैर मकदम किया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी वली-ए-अहद ने शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की जानिब से ओमान के फरमानरवा को खैर सगाली का पैगाम दिया। सऊदी वज़ीर हज उम्रा के दौरा उर्दन का आगाज़। सऊदी वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने ज़ायरीन को पेश की जाने वाली खिदमात और सहूलियात से मुतारिफ कराने के लिए उर्दन के सरकारी दौरे का आगाज़ कर दिया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी अरब उम्रा कवानीन और ज़वाबित को जदीद बनाने और ज़ायरीन को फराहम की जाने वाली खिदमात का मेयार बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ इक़दाम कर रहा है। और सऊदी वज़ीर हज और उम्रा ओमान में उर्दन के मुतल्लिक़ा इदारों के अहदेदारों से मुलाकातें करेंगे। उर्दनी ज़ायरीन के हवाले से बातचीत भी करेंगे। उम्रे के लिए ख़वातीन का लिबास कैसा होना चाहिए, वज़ारत हज के ज़ाब्ते। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने ख़वातीन के लिए मुनासिब उम्रा लिबास के हवाले से 3 ज़ाब्तों की वजाहत की है। वज़ारत हज और उम्रा ने अपने ट्विटर पर बयान में कहा कि ख़वातीन उम्रे के लिए गैर आराइशी लिबास का इंतखाब करें। लिबास ढीला होना चाहिए और जिस्म के किसी भी हिस्से को ज़ाहिर ना करें। वज़ारत हज और उम्रा का कहना है कि ख़वातीन उम्रा के लिए मस्जिद व हरम आते वक़्त ऐसा कोई भी लिबास पहन सकती हैं जो तीनों ज़वाबित पर पूरा उतरता हो। डोमेस्टिक आज़मीन हज के लिए खिदमात का मेयार बढ़ाने के लिए मजलिस शूरा की तजावीज़। सऊदी मजलिस शूरा ने दाखिली कंपनी जो हज कंपनीज़ हैं उनको बड़ी कंपनियां बनाने पर आमादा करने के लिए तरगीबात देने पर जोर दिया है। हाजुल वेबसाइट के मुताबिक मजलिस शूरा का इजलास मंगल को सदर शेख डॉक्टर अब्दुल्ला अल शेख की सदारत में मुनक़द हुआ, जिसमें कई फ़ैसले किए गए। मजलिस शूरा ने वज़ारत हज और उम्रा से कहा कि डोमेस्टिक हज कंपनियों को बड़ी कंपनियां तश्कील देने पर आमादा करने के लिए तरगीबात दी जाएँ ताकि सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों के लिए हज खिदमात का मेयार बढ़े और कंपनियों के दरमियान मुसाबकत का माहौल पैदा हो। शूरा ने वज़ारत हज और उम्रा से ये भी कहा कि मुतल्लिक़ा इदारों के ताउन से मुशायर मुक़द्दसा मिना मुज़दलिफ़ा और अरफ़ात में हज खिदमात फ़राहम करने वालों की निगरानी का यकसा तरीक़ाकार तैयार किया जाए। मजलिस शूरा ने महकमा सियाहत से कहा कि वो कॉन्ट्रैक्ट के हवाले से राइज तरीक़ाकार पर नज़रसानी करें और मुसाबकत के अमल को ज़्यादा शफ़ाफ बनाएँ। मुख्तलिफ़ किस्म के वीज़ों का मुजवज़ा तरीक़ाकार जल्द मंजूर किए जाने पर भी ज़ोर दिया गया। इसके अलावा टूरिज़म सर्विस फ़राहम करने वालों को इंटरनेशनल क्रेडिट कार्ड से पेमेंट की सहूलत देने के लिए भी मुतल्लिक़ा इदारों से ताउन किया जाए। दूसरी तरफ नुसक एप्लीकेशन के ज़रिए उम्रा पैकेज ख़रीदने पर जो है वो सहूलतें। वज़ारत हज और उम्रा ने कहा नुसक एप्लीकेशन या वेबसाइट के ज़रिए उम्रा पैकेज ख़रीदने वालों को कई सहूलतें फ़राहम की जाती हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक नुसक ऐप और वेबसाइट में हरमैन शरीफैन के करीब होटलों की तफसीलात मिलती हैं। वज़ारत ने कहा नुसक जो है उसमें 9 मुख्तलिफ़ ज़ुबानें जो हैं उसमें आपको गाइडेंस मिलती है और डायरेक्ट ज़ुम्मेदारान से बात की सहूलत मिलती है। उम्रा कंपनियों से डायरेक्ट राब्ते के अलावा मक्का मदीना इस्लामी तारीख़ी मकामात की तफसीलात भी फ़राहम की जाती हैं। वज़ारत ने उम्रा के ख्वाहिशमंदों को हदायत की है कि नुसक के ज़रिए ही अपने लिए मुनासिब उम्रा पैकेज बुक कराएँ। सऊदी अरब की बड़ी फ़ज़ाई कंपनी सऊदी एयरलाइन और कार्गो फर्म 30% शेयर्स फ़रोख्त करेंगी। सऊदी अरब की सबसे बड़ी एयरलाइन और कार्गो फर्म तराबत के दरमियान मलकियती सऊदी लॉजिस्टिक सर्विसेज कंपनी SAL साल के अलरियाज में 30% शेयर की इब्तदाई जो अवामी पेशकश है उसके लिए एक एग्रीमेंट तय पा गया। मंगल के दिन एक बयान के मुताबिक सऊदी एयरलाइंस कॉरपोरेशन, जिसे सऊदीया के नाम से भी जाना जाता है, और तराबत एयर कार्गो सर्विसेज लिमिटेड सऊदी स्टॉक मार्केट तदावुल की लिस्टिंग में कार्गो फर्म के 2 करोड़ 40 लाख शेयर्स की पेशकश कर रहे हैं। सऊदी एयरलाइन इस वक्त साल के 70% शेयर्स की मालिक है, जबकि तराबत 30% शेयर्स की मालिक है। सरकारी और प्राइवेट शोबों में मुतल्लिक़ा हुकाम को हरासा करने से बचने के लिए इक़दाम करने चाहिए। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने तस्दीक की है कि सरकारी शोबे और प्राइवेट शोबे में मुतल्लिक़ा हुकाम को काम के माहौल के दायरा कार में हरासा करने की रोकथाम और इसके लिए ज़रूरी इक़दाम करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा जो शख्स भी हरासा किए जाने के मामले से आगाह करता है उसे यह हक़ हासिल है कि वो मजाज हुकाम को इत्तला दे और उस पर जो है वो ज़रूरी जो भी वो कार्रवाई समझे।
ریاض پولیس نے الیکٹریکل اور کاپر بریکر چوری کرنے کے الزام میں 13 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ریاض پولیس کے کرمنل انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ نے 10 بنگلہ دیشی شہریوں جو شہریت کے باشندے ہیں اور 3 شہریوں کو الیکٹریکل اور کاپر بریکر چوری کرنے، انہیں سٹور کرنے اور انہیں سیل کرنے کے جرم میں گرفتار کیا گیا ہے۔ ان کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے انہیں پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ روس کی سعودی عرب سمیت 5 ملکوں کے ٹورسٹ کو ویزا فری انٹری کی تجویز۔ روس کے وزیر برائے اقتصادی ترقی میکسیمم ریپچینکوف نے کہا کہ ان کے ملک نے کویت، عمان، بحرین، سعودی عرب اور ملائیشیا کے ٹورسٹ ویزوں کو ختم کرنے اور ان ملکوں کے ٹورسٹ کو ویزا فری انٹری کی تجویز پیش کی ہے۔ انہوں نے مشرقی اقتصادی فورم کے فریم ورک کے زیر اہتمام منعقد کی گئی مقامی سیاحت نئی حقیقت میں چیلنجز جس کا عنوان تھا، اس سیشن کے دوران کہا کہ ہم ویزا کی جو چھوٹ ہے اس کی طرف جا رہے ہیں۔ ہم جن ملکوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں ان میں مشرقی وسطی اور جنوب مشرقی ایشیا شامل ہیں۔ سعودی عرب کی وزارت تجارت نے 706 مرسیڈیز بینز جو کاریں ہیں ان کو جدید ماڈلز جو ہیں ان کو واپس منگوانے کا اعلان کیا ہے۔ وزارت تجارت نے 2021 سے 2023 میں 706 مرسیڈیز جو ماڈل کی بینز جو گاڑیاں ہیں واپس منگوانے کا اعلان کیا ہے، اور واپس جو ہے وہ بلانے کی وجہ جو ہے وہ فیول پمپ میں خرابی تھی، جس کی وجہ سے گاڑی چلاتے ہوئے کام کرنا چھوڑ سکتی ہے، جس سے ایکسیڈنٹ کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ وزارت نے کمپنی سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فیول پمپ مفت میں تبدیل کرنے کے لیے جو ہے کمپنی سے رابطہ کریں۔ عراق کا الفاؤ بندرگاہ سے سعودی عرب تک ریلوے لائن بچھانے کا منصوبہ۔ ایک عراقی اہلکار نے بتایا کہ عراق ایک ریلوے نیٹ ورک بچھانے کا منصوبہ بنا رہا ہے جو الفاؤ کی بڑی جنوبی بندرگاہ کو سعودی عرب سے ملانے کا ذریعہ ثابت ہوگا۔ یہ منصوبہ $17 ارب کے منصوبے کا حصہ ہوگا جسے شاہراہ ترک جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ عراقی وزارت ٹرانسپورٹ کے میڈیا ڈائریکٹر میسم عبدالصافی کے مطابق شاہراہ ترکی جو ہے وہ اس میں 1200 کلومیٹر لمبے ریلوے لائن اور بندرگاہ سے ترکیہ کے ساتھ شمالی سرحد تک ایک ہائی وے کی تعمیر بھی شامل ہے۔ سعودی عرب کے ریڈ سی گلوبل کا عمالہ کے لیے فرانس کے EDF اور UAE کے ساتھ ایگریمنٹ۔ سعودی عرب کے ڈیولپر ریڈ سی گلوبل نے فرانس کے EDF اور UAE کے مصدر کے ساتھ 25 سالہ جو ہے وہ رعایتی ایگریمنٹ کیا ہے تاکہ وہ شمال مغربی ساحل پر اپنی جو لگژری جو سیرگاہ ہے عمالہ کے مقامات کے لیے سروسز حاصل کر سکے، اور جو نئی سہولت ہے وہ سالانہ 4,10,000 میگا واٹ فی گھنٹہ تک بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، جو 10,000 گھروں کو جو ہے سال بھر بجلی فراہم کرنے کے لیے کافی ہے۔ الولا ورلڈ آرکیالوجی سمٹ رائل کمیشن فارولہ گورنریٹ کے زیر اہتمام آج سے شروع ہوگا اور 3 دن تک جاری رہے گا، جس میں 300 سے زیادہ شرکاء کی موجودگی میں حکومتی عہدیداران اور نوادرات اور ثقافتی ورثے سے وابستہ تنظیموں اور انجمنز کے سربراہان شامل ہوں گے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب اور مختلف ممالک سے اس شعبے میں درجنوں اسکالرز اور ماہرین شامل ہیں۔ دنیا کے دوسرے ممالک سعودی عرب ویژن 2030 کے مطابق الولا کے جو ہے وہ ٹارگٹس کو دیکھیں گے۔ ہم وطن کے قتل میں ملوث سعودی شہری کو سزائے موت دے دی گئی۔ سعودی عرب میں مدینہ منورہ کے حکام نے منگل کو قتل کیس میں سعودی شہری کو عدالت کے حکم پر موت کی سزا پر عمل درآمد کیا ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی SP کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا، مقامی شہری بدر بن خلوی الحربی نے سعودی شہری احمد بن عبداللہ بن غرم الغامدی کو فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا تھا۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ پولیس نے پوچھ گچھ کے بعد ملزم عدالت کے حوالے کیا تھا۔ قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر موت کی سزا کا فیصلہ سنایا گیا۔ اپیل کورٹ پھر سپریم کورٹ نے سزائے موت کی توثیق کی تھی۔ ایوان شاہی سے فرمان جاری ہونے پر فیصلے پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ سعودی عرب میں منگل کو سونے کے ریٹ میں معمولی کمی۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں منگل 12 ستمبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں معمولی سی کمی دیکھی گئی۔ آج ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 202.76 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 231.73 ریال، 22 کیرٹ 1 گرام سونا 212.42 ریال اور 18 کیرٹ 1 گرام سونا 173.80 ریال میں دستیاب رہا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 79.84 پیسے، STC پہ دے رہا ہے 79.23 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 79 روپے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 79.40 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 79.60 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 79.95 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21.90 پیسے، STC پہ دے رہا ہے 21.65 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 21.80 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 21.80 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 21.72 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 21.50 پیسے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن، آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔